आर्मी चीफ की तैनाती के ऊपर इख्तलाफात पैदा हो गए हैं, बल्कि मजीद गहरे होते जा रहे हैं। इसकी क्या डिटेल्स हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। उसके साथ साथ मौजूदा आर्मी चीफ के टैक्स रिकॉर्ड किसने लीक किया, किसने वो डॉक्यूमेंट्स दिए, इस हवाले से आप इसहाक डार साहब का कहना है कि हमने पता चला लिया। ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपको बताऊंगा। और इसहाक डार साहब के हवाले से एक और खबर भी आई है कि डार साहब को एक मुकदमे में एक तरह से बरी कर दिया गया है। वो मुकदमा उनके ऊपर खत्म हो गया है। वो नैब से रिलेटेड मुकदमा था, उसकी क्या तफसीलात हैं वो भी आज की इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर करूंगा। जी अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से इख्तलाफात जनाब हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के अंदर गहरे होते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं। अब इस वक्त इशू ये बन चुका है कि शहबाज शरीफ के ऊपर नवाज शरीफ साहब ये दबाव डाल रहे हैं कि जनाब आपने इस शख्सियत को प्रमोट करना है। ये मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर आप बीबीसी को देखें, बीबीसी का उर्दू की वेबसाइट के ऊपर कि ये जो समरी है इसको आने में इतनी देर क्यों हो रही है, इसलिए कि जीएचक्यू से अभी तक समरी नहीं आई। राना सनाउल्लाह साहब ने भी यहां तक कह दिया कि जनाब समरी नहीं आएगी तो फिर भी हम लगा देंगे। शायद खाकान अब्बासी साहब भी बयान दे रहे हैं, दीगर लोग भी बयान दे रहे हैं। तो सामने नजर आ रहा है कि कहीं ना कहीं रिफ्ट है। अच्छा, लेकिन इस समरी को पहुंचने में इतना वक्त क्यों लग रहा है, समरी क्यों नहीं भेजी जा रही? इस हवाले से फौज से ताल्लुक रखने वाले एक साबिक अफसर ने बताया कि इस बार एक नाम पर खासा शोर शराबा है। एक बड़ी सियासी जमात चाहती है कि उनके चुने हुए अफसर को सिर्फ इस बात पर मनवन रख लिया जाए क्योंकि वो साबिक वजीर आजम इमरान खान का मुखालिफ है। ऐसा नहीं हो सकता। ये बीबीसी उर्दू की रिपोर्ट के अंदर एक साबिक सीनियर अफसर ने बीबीसी को बताया कि ये हुकूमत चाहती है और इस हुकूमत के अंदर एक बड़ी जमात यानी नून लीग ये चाहती है कि एक ऐसे अफसर को लगा दिया जाए क्योंकि उसके हवाले से ये तासुर है कि वो इमरान खान मुखालिफ है। सिर्फ इस वजह से वो चाहते हैं कि उनको लगा दिया जाए। तो ऐसा नहीं हो सकता और इसकी वजह से इख्तलाफात है और समरी को जो आने में देर हो रही है उसकी भी यही वजह है। अच्छा, अब हुकूमत तो ये कह रही है कि जनाब किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं है, अपने टाइम पे हो जाएगा। लेकिन अगर आप हालिया दिनों में कुछ चीजें देखें, आप बिलावल साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें, इसहाक डार साहब का जाके सदर आरिफ अलवी से मिलना देखें, उसके अलावा दीगर इनके वुज़रा के बयानात सुने, ख्वाजा आसिफ साहब की पार्लियामान में जो भी रिसेंट स्पीच है वो सुने, तो उससे तो बिल्कुल वाज़ेह हो जाता है कि इख्तलाफात हैं। अच्छा, अब ये भी कहते हैं कि जनाब हमारे पास 70% मैंडेट है, हम सारी जमातें हैं, 13 जमातें हैं, हमें कौन जनाब आईनी तौर पे या जमहूरी तौर पे कौन चैलेंज कर सकता है, इमरान खान से हमने ज्यादा वोट लिए हैं। तो भाई फिर आप तैनाती कर दें। इनको इशू क्या है? इनको इशू ये है कि अगर ये तासुर जो है, अगर ये खुल के सामने आ गया कि फौज में और इस वक्त की हुकूमत के अंदर इख्तलाफ है, तो अवाम जो है वो जाके फौज के पीछे खड़ी हो जाएगी। ऊपर से इमरान खान भी आ रहा है। इनको डर क्या है? इनको डर ही ये है कि जब इमरान खान आएगा, अवाम यहां पे आएगी, तो जनाब फिर हम अपनी मनमानी नहीं कर सकेंगे और अवाम के जो है जाके इदारे के साथ खड़ी हो जाएगी। जो इदारे का जो भी होगा, अगर कोई खुदा ना खास्ता अगर कोई ऐसी बात होती है तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और इसी वजह से इनको जो है इमरान खान के पिंडी आने के ऊपर तकलीफ है और ये कहते हैं कि जनाब उसको बंद कर दिया जाए, बड़ा खतरा है, एजेंसियों से खतरा है, वो पिंडी ना आए किसी भी सूरत में। तो लेकिन अगर इख्तलाफ ज्यादा मजीद तेज होता है, आज जरदारी साहब की भी मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ साहब के साथ, लेकिन जो हमें इत्तलात मिली हैं और जो मीडिया के अंदर रिपोर्ट भी हुई और हमारी अपनी सोर्सेज भी ये बता रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनका इतना मसला नहीं, उनके जो भाई हैं वो किसी और को लाना चाहते हैं। बाकी जरदारी साहब भी जो है कॉम्प्रोमाइज कर लेंगे, लेकिन बड़े मियाँ साहब जो हैं वो किसी चीज के ऊपर डटे हुए हैं। अब आने वाले कुछ दिनों के अंदर, 1-2 दिन के अंदर ये सिचुएशन क्लियर होगी। लेकिन ये मैं आपको कंफर्म रिपोर्ट दे सकता हूं कि इस वक्त सब अच्छा नहीं है और मैं कभी भी इस तरह की स्टोरी नहीं करता हूं, आपको पता है। मैं हमेशा चीज हो जाती है उसके बाद आपको बताता हूं कि जनाब ये मैंने उसको थोड़ा सा हिंट दिया था आपको और अब ये हो गया। और अब मैं आपको इस वक्त बता रहा हूं कि सब अच्छा नहीं है। हो सकता है आगे अगले कुछ दिनों में चीजें बेहतर हो जाएं, लेकिन अगर कोई ये समझ रहा है कि जनाब वो खुद ही समरी के बगैर तैनात कर देगा, तो इतना एडवेंचर जो है वो किस में हिम्मत है, जो कर सकता है वो कर ले। जब आपके पास अवामी सपोर्ट भी ना हो, बंद कमरों में आपकी हुकूमत बनी हो, तो फिर यही होता है, फिर आप जो है इतने बोल्ड फैसले नहीं ले सकते। वो दूसरी बात यह है कि अगले उनसे कह रहे हैं कि भाई खुद तुझी बाहर बैठे हो तो सानू दस रहे हो कि ये करें, आप आ जाएं। अगर मियां साहब इस वक्त पाकिस्तान के अंदर होते, पाकिस्तान के अंदर बैठ के कह रहे होते जेल से
کہ جناب یہ آئین اور قانون یہ کہتا ہے اسی کے مطابق ہوگا، تو پھر تو اس میں تھا کوئی، اس کے اندر وزن بھی تھا. خود جو ہے وہ پاکستان آتے نہیں ہیں، عدالتوں کو مطلوب ہیں اور وہاں سے اپنے بھائی کو مشورے دے رہے ہیں. یہ ان کی جماعت کے اندر کی سورسز بھی کہہ رہی ہیں، یہ بی بی سی بھی رپورٹ کر رہا ہے اور یہ دیگر جگہوں سے بھی رپورٹ ہو رہا ہے. اینی وے یہ تو آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے صورتحال ہے. دوسری اگر حالات آپ یہ دیکھیں کہ اس حکومت نے کیا کیا کہ آرمی چیف کے ٹیکس ریٹرنز جو ہیں وہ لیک کر دیے گئے، وہ ایک سائٹ کو دے دیے گئے، جس طرح بھی پہنچے، جس طرح بھی انہوں نے حاصل کیے، تو یقیناً لیک تو اندر سے ہوئے. اب جب وہ ٹیکس ڈاکومنٹس آئے اور کہا گیا کہ جناب موجودہ آرمی چیف کے بہت ایسٹس ہیں اور یہ اور وہ، اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں. میرا ایک درینہ موقف ہے، جب عاصم سلیم باجوہ صاحب کبھی آئے تھے تو اس وقت بھی میں کہتا تھا کہ جو چیز ڈکلیئر ہوئی ہو وہ نہیں، اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، اس لیے کہ اگر غیر قانونی ہے تو ڈکلیئر کیوں ہوئی ہوگی. لیکن ایک بحث تو چل پڑی نا، وہ ڈاکومنٹس جب لیک ہوئے تو وہ ڈاکومنٹس لیک کر کے ایک بحث چلوا دی گئی. اب وہ بھی ساتھ یہ بھی بات سامنے آ گئی کہ جناب یہ ڈاکومنٹس نقلی ہو سکتے ہیں، یہ ڈاکومنٹس ٹھیک نہیں ہو سکتے. فوراً ہی اسحاق ڈار صاحب نے نوٹس لے لیا کہ جناب یہ ڈاکومنٹس کس نے لیک کیے ہیں، ہم نے نوٹس لے لیا. تو بنیادی طور پہ انہوں نے کنفرم کر دیا کہ جو لوگ کوشچن کر رہے ہیں نا کہ یہ تو ڈاکومنٹس ہو سکتا ہے ٹھیک نہ ہو، وہ کہتے ہیں مجھ سے پوچھیں جناب بالکل ٹھیک ہے. بنیادی طور پہ انہوں نے یہ حرکت کی اور اب انہوں نے دوبارہ یہ کہا ہے کہ جناب ہم نے ان بندوں کا پتہ چلا لیا، ہم نے ٹریس کر لیا کہ کس نے یہ ڈاکومنٹس لیک کیے ہیں. تو پھر ایک طرح سے ری کنفرم کر رہے ہیں کہ جناب یہ جو آرمی چیف کی دستاویزات جو ان سے ٹیکس سے ریلیٹڈ لیک ہوئی ہیں یہ بالکل ٹھیک ہیں، یہ اوتھینٹک ہیں اور یہ سسٹم کے اندر سے ہی لیک ہوئی ہیں. بھائی یہ تو غیر قانونی ہے نا، کس طرح لیک ہوئی؟ اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پتہ چلا لیا اور جناب اس کے اوپر کاروائی بھی ہوگی، یہ بھی ہوگا. لیکن لوگ پوچھنے والے یہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ کو اتنی کیا جلدی تھی کہ آپ فوراً یہ اناؤنس کرتے؟ آپ تو اندر انکوائری بھی کر سکتے تھے نا، اناؤنس اس کو کرنا اس طریقے سے کیا ضروری تھا؟ تو یہ بھی ایک شو کرتا ہے کہ سب کچھ ٹھیک نہیں ہے. پھر دوسرا، لندن سے جس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں، شریف فیملی کے اوپر کچھ الزام لگے لندن وغیرہ سے، تو بہت کچھ اس وقت چل رہا ہے بیک گراؤنڈ میں. پھر لندن سے میاں صاحب چلے گئے، جو تسنیم حیدر شاہ صاحب ہیں جنہوں نے ادھر جو ہے وہ کلیمز وغیرہ کیے ہیں، وہ اپنا کہہ رہے ہیں کہ جناب بس یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، گرفتاری ہو جائے گی، اس لیے وہ چلے گئے. تو مختلف چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں. پر اینی وے تو یہ ہے کہ جناب جو ٹیکس ریٹرنز کے حوالے سے اسحاق ڈار صاحب نے اب کہا ہے کہ جناب ہم سورس تک بھی پہنچ گئے، کوئی پنڈی سے لیک ہوئے ہیں اور کچھ لاہور سے لیک ہوئے ہیں. تو یہ اندرون خانہ بھی انکوائری ہو سکتی تھی، جو ہے وہ اتنا آپ کو کنفرم کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ پر آپ لوگ خود سمجھدار ہیں کہ اس کو کیا ماحول بنا ہوا ہے اور کیا کچھ ہو رہا ہے. اچھا، آخری چیز جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا نا جی، آرمی چیف کی تعیناتی کے اوپر شور پڑ رہا ہے، ٹیکس ریٹرنز کے اوپر شور پڑ رہا ہے، یہ پڑ رہا ہے، وہ پڑ رہا ہے. پر اس ساری چیز میں جو مین گیم ڈل گئی ہے نا، اسحاق ڈار صاحب کے اوپر جو آمدن سے زائد احساسوں کا کیس تھا، آج وہ نیب عدالت نے واپس بھیج دیا. انہوں نے کہا جناب ہم تو اس میں کچھ کر ہی نہیں سکتے. کیوں نہیں کر سکتے؟ وہی جو خان کہتا ہے کہ انہوں نے ایک نیب قوانین میں تبدیلی کر کے اپنے آپ کو کتنے سو ارب کا NRO دیا. یہ کہتے ہیں جھوٹ جناب، ہمارے کیسز سے تو اس کا تعلق ہی نہیں. آج اسحاق ڈار صاحب کو بھی قوانین میں تبدیلی کے بعد ریلیف مل گیا، ان کا کیس بھیج دیا. نیب عدالت نے کہا کہ اب جو نیب قوانین میں تبدیلی ہوئی ہے اس کے بعد یہ غیر مؤثر ہو گیا. تو یہ سارے ریلیف لے رہے ہیں، کس طریقے سے لے رہے ہیں؟ دیگر بھی پی ڈی ایم کے لیڈران نے جو ریلیف لیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. لیکن یہ ابھی بھی وضاحت ہے کہ وہ اصولوں کے اوپر جو ہے وہ قوانین میں ترمیم کی گئی تھی، ہم نے تو اس سے کوئی ریلیف نہیں دیا. تو یہ ہو رہا ہے اس وقت پاکستان میں. قوم آرمی چیف کی تعیناتی پہ دیکھ رہی ہے، ٹیکس ریٹرن پہ دیکھ رہی ہے، اور ادھر سے اسحاق ڈار صاحب کے جناب آمدن سے زیادہ اثاثوں والا جو کیس ہے، اب میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے کہ جناب وہ واپس بھیج دیا گیا اور وہ ختم ہو گیا. اینی وے یہ تھوڑی سی تفصیلات تھیں. آنے والے کچھ دن بڑے انٹرسٹنگ ہیں. میری یہ امید ہے کہ پاکستان کے لیے بہتر ہو جو بھی ہو. لیکن اب خان صاحب نے بھی سینس کر لی. اس دن جو خان صاحب نے ہمیں میٹنگ میں کہا تھا، اور میں نے سنو ٹی وی کے پروگرام میں بھی یہ بات کی تھی جوائنٹ سیشن میں، کہ خان صاحب نے ہمیں یہ کہا تھا آپس لڑ پے نے، اسی پیچھے ہو گئے ہیں، پی ڈی ایم کے اپنے بڑے اختلافات ہو گئے ہیں، آگے آگے دیکھیں ہوتا کیا، اور وہ چیزیں سامنے آنی شروع ہو گئی ہیں. اینی وے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.